बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज तबीयत मेरी कुछ बेहतर है। तो ये आप दोस्तों की दुआओं की वजह से अल्लाह पाक का करम है कि मैं फिर बैठी हुई हूँ, क्योंकि मैं हार्ट पेशेंट हूँ, काफ़ी मसले मसाइल हैं और हाई ब्लड प्रेशर की मरीज़ भी हूँ और अपना पैगाम अपनी नेकी कोशिश होती है कि आप तक पहुँचाती रहूँ। तो दोस्तों, आज जो पैगाम मैं आपके लिए लेके आई हूँ वो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। हम कुरान पाक की फजीलत के बारे में एक छोटा सा वाक़या आपसे शेयर करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको उससे बहुत से दोस्तों को सबक भी मिलेगा और बहुत से बच्चियां, बच्चे, बूढ़े, जवान जो इस वक्त बिल्कुल गाफिल हो चुके हैं, थोड़ा सा उनमें शऊर ज़रूर आएगा। तो अपनी आंटी की बात ज़रूर मानेंगे, अपनी आंटी के साथ अहद करेंगे कि जो डेली का हम एक अहद करते हैं हम उस पर चलेंगे। तो ये अहद हमारा जो है हमें बहुत से अच्छे कामों की तरफ लेके जाएगा, बहुत सी बुराइयों से बचाएगा, अच्छाई की तरफ लेके जाएगा। तो हमने हर रोज़ एक कदम हमने बढ़ाना है और एक कदम को हमने अच्छाई की तरफ लेके जाना है और एक कदम हमने पीछे हटाना है बुराई से। तो ये हमने आपस में अहद कर लिया, ठीक हो गया। अब इसके बाद जो है सबसे पहले अपनी आंटी की रिक्वेस्ट है कि जो नए व्यूवर आ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें और अपने कमेंट से भी आगाह किया करें। अपने कमेंट से मुझे अपनी राय का इज़हार करें, मुझे भी पता हो कि मेरे व्यूवर क्या सोच रखते हैं, मेरी नेकी के रास्ते में चलने की कितने कदम आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मुझे भी अच्छा लगेगा और मैं आपके बारे में थोड़ा सुनूंगी, बेहतर लगेगा कि मेरे व्यूवर मुझे पसंद करते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, तो बंदे का हौसला बढ़ जाता है। तो आज जो मैं टॉपिक लेके आई हूँ वो है कुरान पाक की फजीलत। तो कुरान पाक आपको पता है कि ये अल्लाह पाक ने, अल्लाह की ये आखिरी किताब है जो अल्लाह पाक ने हमारी दुनिया के लिए हदायत का सरचश्मा बना के भेजा। और समझ में आए तो सर से लेके पाँव तक हर दुनिया का इलाज कुरान पाक में मौजूद है। और दुनिया का कौन सा हल है, दुनिया की कौन सी मुश्किल है जिसका हल कुरान पाक में नहीं है। अब तो साइंसदानों ने भी हमारे कुरान पाक की फजीलत पे इज़हार किया है। उन्होंने कहा कि एक छोटा सा वाक़या बताती हूँ। कह रहे थे कि ये जो मुसलमान हैं ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर काम शुरू करने से पहले हर काम में ये बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं। तो इस बिस्मिल्लाह का कितना एक इनको फ़ायदा है उस उन्होंने रिसर्च की। जब रिसर्च की गोरों ने तो देखा तो पानी रखा और एक गिलास में जो पानी था वो जरासीमों से भरपूर था, दूसरे में भी था। तो दो गिलास एक जैसे रखे और एक पे जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के उसको फूंक मारी तो दोबारा से जब चेक किया गया तो उसमें जरासीम ख़त्म हो गए। तो इस चीज़ को तो गोरे जो गैर मजहब है वो भी मानते हैं कि हमारे कुरान पाक में अल्लाह पाक ने बहुत शफा रखी है और सर से पाँव तक का इलाज कुरान पाक में है और हर मुश्किल का, आपकी परेशानी का हल, हर बीमारी का हल हमारे कुरान पाक में मौजूद है। तो ये हमारी इतनी अजीम किताब है और हम इसको जो है ना, हमने ये हमारे लिए दो जहान का सरदार है। ये किताब हमारे लिए दो जहानों की सरदार है। तो हम इसका बहुत एहतराम और अदब करते हैं क्योंकि ये
جتنی اہمیت جتنی عزت اللہ پاک نے اس کتاب کو دی، شاید ہی کسی کتاب کو اتنی عزت دی. اور میں آپ کو یہ واضح کر کے بھی دکھاؤں گی، سناؤں گی. اور آج کل گھروں میں دیکھا جاتا ہے بچیاں جو ہے بہت زیادہ مصروف ہوتی ہیں. کوئی کالج جاتی ہیں، کوئی یونیورسٹی جاتی ہیں، کوئی اسکول جاتی ہیں، گھر کے کام کاج بھی ہوتے ہیں، دن چھوٹے ہوتے ہیں. بچے جو ہے سویرے سویرے جب پہلے تو اٹھتے نہیں ہیں، اٹھ جائیں تو فوراً اپنے کام کاج جدھر جدھر جانا ہے ادھر کی تیاری سٹارٹ کر دیتے ہیں اور ناشتہ کیے بغیر نکل جاتے ہیں. اتنا ٹائم ہم لوگوں میں نہیں ہوتا کہ ہم قرآن پاک کو کھول کے تھوڑی سی تلاوت کر لیں. چلو اگر ٹائم نہیں ہے تو قرآن پاک کو منہ لگا لیں، قرآن پاک کو اٹھا کے چوم کے ماتھے پہ لگا کے سینے سے لگا کے اس کی ڈسٹ صاف کر کے اچھے طریقے سے اس کو دوبارہ سے رکھے تو کوئی شک نہیں کہ اللہ پاک ہمارے اوپر مہربان ہو. کوئی شک نہیں کہ کوئی آپ کی ٹینشن پریشانی آپ کی دور نہ ہو. کوئی شک نہیں کہ آپ کے ہر مسئلے کا حل ہو. ہم نے گھر میں قرآن پاک تو رکھے ہوئے ہیں، ہر گھر میں مسلمانوں کے قرآن پاک ہوتا ہے، لیکن آپ یقین کریں اس کو، مجھے نہیں یقین کہ بچیاں کھول کے دیکھتی ہوں گی. یہ دور ایسا جا رہا ہے، اتنا مصروفیات والا دور ہے کہ بچیاں بالکل اس طرف آتی ہی نہیں ہیں. بچیاں تو بچیاں، بڑے بھی نہیں آتے. تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے، یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ اگر صبح کے ٹائم آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ دن کو ٹائم نکال لیں، دن کو نہیں ہے تو شام کو ٹائم نکال لیں، شام کو نہیں ہے تو رات کو نکال لیں. ان 24 گھنٹوں میں کوئی ایک ٹائم ضرور نکالے اور اپنے رب کو ضرور یاد کیا کریں. اس کی کتاب کو کھولا کریں، اس کو چوما کریں، اس کو سینے سے لگایا کریں. ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں قرآن پاک جیسا تحفہ عطا کیا. اب آگے چلتے ہیں، میں آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتاؤں گی. ایک بندہ جس کا والد فوت ہو گیا تھا، روزانہ وہ قبرستان جاتا تھا. کام پہ جانے سے پہلے وہ بندہ ڈیلی سے قبرستان جاتا تھا. میں ایک بندے کا واقعہ آپ سے بیان کر رہی ہوں، شاید آپ کو اس سے بہترین اثر اور کوئی چیز نہ دے سکے. ایک شخص تھا جس کا والد فوت ہو چکا تھا، تو وہ شخص اپنے باپ کی بہت قدر کرتا تھا. جب والد فوت ہو گیا تو اس کے بعد جب بھی وہ کام پہ جائے صبح تو پہلے اپنے والد کی قبر پہ جاتا تھا اور وہاں جا کے فاتحہ خوانی کر کے اپنی دعائیں مانگ کے اپنے باپ سے دعائیں مانگتا تھا، اللہ پاک سے دعائیں مانگتا تھا کہ یا رب العزت میرے باپ کو بخش دینا، اس کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف کرنا. اپنے باپ کے لیے اللہ کے حضور دعائیں مانگتا تھا اور اپنے لیے بھی مانگتا تھا. اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگ کے تو وہ ڈیلی چلا جاتا تھا. ایک دفعہ اس بندے کا کہنا ہے کہ جو ہی میں قبرستان میں داخل ہوا تو مجھے ایک ایسی خوشبو آئی کہ جو میں سوچ ہی نہیں سکتا. جب سے میں پیدا ہوا ہوں میں نے ایسی خوشبو سونگھی ہی نہیں، نہ ایسی خوشبو میں نے دیکھی، نہ سنی، نہ محسوس کی. تو وہ بندہ کہتا ہے کہ میں قبرستان میں ایسے آگے بڑھ گیا، میں وہ خوشبو کی طرف بڑھنے لگا. پورے قبرستان کا وہ بندہ کہتا ہے میں نے چکر لگایا تو مجھے خوشبو کہیں نظر نہیں آ رہی تھی، کہ جہاں جہاں وہ خوشبو پھیلی تھی میں اس خوشبو کے پیچھے پیچھے چلتا گیا. جب وہاں تین قبریں جوڑوی تھی تو آ رہی تھی وہاں سے خوشبو، تو وہ اس نے جھک کے ایک قبر کو سونگا تو اس میں بھی خوشبو لی تھی، دوسری کو سونگا اس میں بھی لی تھی. جب تیسری کو سونگا تیسری قبر تازہ تازہ تھی. تو وہ سمجھ گیا کہ یہ ہو سکتا ہے کل سے یہ میرے جانے کے بعد کوئی میت دفنایا گیا ہے. تو اس وجہ سے پورے قبرستان میں بہت زیادہ اور بہت اچھی خوشبو پھیلی ہوئی ہے. تو جب اس نے اس تازی قبر کو سونگا، اس کی مٹی اٹھا کے سونگی تو اس میں بے انتہا خوشبو، اور وہ جو مٹی تھی وہ خوشبو سے بھری ہوئی تھی. اس نے
मट्टी को उठा के बार बार सूंघा और अल्लाह की कुदरत पे हैरान हुआ और कहा कि या अल्लाह ये तेरे अपने राज है, तेरे अपने काम है। तो वहां से वो सोचता सोचता अपने वालिद की कब्र पे चला गया। अभी दुआ शुरू की थी कि जो नई कब्र जिस पे खुशबू आ रही थी वहां एक बंदा आके खड़ा हुआ। वो दुआ कर रहा था, इसलिए अपनी फातिहा शुरू करने से पहले उस बंदे को नज़र में रख लिया। कहते हैं कि मैं इतनी देर खड़ा रहा कि वो फातिहा मुकम्मल करे तो मैं उससे पूछूं कि ये किसकी कब्र है और तुम इसके क्या लगते हो। उसने जाके उस बंदे से पूछा कि ये जो ताज़ा कब्र हुई है, आपने जहाँ पे फातिहा पढ़ी है, ये किसकी कब्र है। तो उस बंदे ने कहा कि ये मेरी वालदा की कब्र है। तो इस बंदे ने कहा कि मैं बहुत हैरान हूँ कि मैं जो ही कब्रिस्तान दाखिल हुआ तो मुझे एक बहुत खूबसूरत सी खुशबू आई, जैसे जन्नत की हवाएं होती हैं। और मैं उस खुशबू के पीछे पीछे चलता चलता पूरा कब्रिस्तान चेक किया तो आखिर में आपकी माँ की कब्र पे मेरी नज़र पड़ी कि ये ताज़ा कब्र है और यहाँ से खुशबू आ रही है। मैं जब वहाँ आया तो मैंने वो मिट्टी भी सूंघी। जब सूंघी तो उसमें से भी खुशबू आ रही थी। तो ये कुछ आप बता सकते हैं कि आपकी माँ के ऐसे कौन से अमाल थे जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा खुशबू पूरे कब्रिस्तान में फैली हुई है। तो लड़के ने कहा कि और तो कुछ खास मुझे पता नहीं है, क्योंकि मैं तो काम पे होता हूँ, सुबह जाता हूँ रात को आता हूँ, मुझे नहीं पता घर में क्या होता है क्या नहीं होता। लेकिन एक बात मेरी माँ की ये थी कि वो कुरान पाक पढ़ी हुई नहीं थी और वो उसको कुरान पाक से इतना इश्क और प्यार था कि वो डेली से कुरान पाक उतारती थी, उतार के उसको चूमती थी, सीने से लगाती थी, माथे पे लगाती थी, आंखों पे लगा के उसको चूम के फिर उसको रियाल पे रख के खोलती थी। पढ़ना नहीं आता था और लाइनों पे उंगली लाइनों पे ऐसी उंगली फेरती रहती थी और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ती रहती थी। उसका शौक था कि या खुदाया मैं कुरान पाक पढ़ी होती तो मैं पढ़ती, लेकिन मेरा अरमान है तो मैं इस तरह तरीके से डेली पढ़ूंगी। तो कहते हैं जब से मैंने होश संभाला मेरी वालदा इसी तरीके से कुरान पाक पढ़ती है। उनको पढ़ना नहीं आता लेकिन फिर भी वो लाइनों पे उंगलियां ऐसे फेरती रहती हैं और जब कुरान पाक के 2 या 3 पेज पढ़ लेती थी तो वो फिर दोबारा से कुरान पाक को चूमती थी, रोती थी, माथे को पे लगाती थी, दिल से लगाती थी, उसको अच्छे तरीके से जैसे कोई बच्चे को प्यार करता है इस तरीके से डेली उसकी रूटीन थी। कुछ भी हो जाए कुरान पाक इस तरह नहीं छोड़ती थी, वो पढ़ती थी। तो अपना एक कोशिश थी उसकी अल्लाह के हजूर सरखुरू होने की। बस वो इश्क वो प्यार जो था वो दुनिया पे भी लोग देख रहे हैं कि कुरान पाक एक ऐसी हस्ती है कि जिसकी आप देख ले जिसको पढ़ना भी नहीं आता था, तो जिसको पढ़ना आता है तो एक लफ्ज की 10-10 नेकियों के सवाब अल्लाह ताला ने दिए हुए। आपको कुरान पाक जो है कब्र की रोशनी देगा, आपको दुनिया पे सुरखरू करेगा, आपकी हर मुश्किल को आसान करेगा, आपकी हर बीमारी को ख़त्म करेगा। कुरान पाक आपकी हर टेंशन को जो है ना ख़त्म करेगा, आपकी रूह को ताज़ा करेगा, आपकी सेहत में इजाफा करेगा, आपकी परेशानियों का ख़ात्मा करेगा। तो मेरे दोस्तों ये वाक़या सुनाने का मतलब यही है कि आप देख ले दुनिया पे कुछ भी कर ले, जाना तो है अल्लाह के हजूर हाजिर होना है, उस रब से रजू करनी है, उस रब के हजूर हमने हाजिर होना है। तो हम किस मुंह से जाएंगे कि हमें तो कुरान पाक पढ़ना भी आता था, सीखा हुआ भी था, और जो बंदा पढ़ के दोबारा उस कुरान पाक को ना खोले उसको ना पढ़े ये कितना कबीरा गुनाह है। और जो नहीं पढ़ा हुआ वो तो पढ़ा हुआ ही नहीं है, और जिसने पढ़ के छोड़ दिया उसके लिए कितना कबीरा गुनाह है। अपनी ज़िंदगी जैसे चल रही है इस ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी के साथ इसकी एक रूटीन बना ले, कुरान पाक को अपना साथी बना ले, हर मुश्किल में आपको साथ देगा।
بندے جو آپ دوستوں کے پیچھے بھاگتے ہو، مشورہ لیتے ہو، ایک کا دوسرے کا نہیں، سجدے میں گرو، رو کے اللہ سے عرض کرو، اللہ کا سہارا پکڑو، قرآن پاک کو اپنا ساتھی بنا لو، کوئی شک نہیں کہ آپ کے کوئی مسئلے حل نہ ہو، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کا وہ بھرپور ساتھ دے گا۔ انسان تو پھر بھی دھوکہ دے جاتا ہے، انسان تو پھر بھی منافقت کر جاتا ہے، لیکن اپنا رب کی جو سچی کتاب ہے اس کا ساتھ لے لے، انشاءاللہ وہ آپ کو گرنے نہیں دیں گے۔ تو آپ اللہ پاک کا فرمان ہے کہ تم میری طرف ایک قدم بڑھاؤ، میں 10 نہ بڑھاؤں تو کہنا۔ وہ تو 70 ماؤں جتنا پیار اپنے بندے سے کرتے ہیں۔ تو آپ پھر ایسے لوگوں کو پیچھے بھاگ پڑتے ہیں، تعویذوں والے کے، جادو ٹونوں والوں پہ۔ تو جس غفور الرحیم نے، جس کریم نے آپ کو پیدا کیا، جس نے آپ کو ماں کے پیٹ میں زندہ رکھا، جس نے آپ کی ہر پریشانی کا حل کیا، جس نے روح ڈالی اور جس نے نکالی، تو اس کے علاوہ ہم دنیا کے پیچھے کیوں بھاگے؟ وہ بھی تو اللہ کے بندے ہیں نا، جس کے پیچھے بھاگتے ہیں ان کو بھی تو اللہ نے دنیا پہ لایا ہے، تو ہم اللہ کو کیوں نہ اپنا سہارا بنائیں؟ ہم اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب سے کیوں نہ شفا یابی حاصل کریں؟ تو دوستو، میرے پیغام سے مجھے یقین ہے کہ آپ ضرور جو ہے نا، میری وہ بچیاں بہنیں جو قرآن پاک سے غافل ہیں، وہ ضرور اس طرف آئیں گی۔ تو آج عہد کرتے ہیں کہ زندگی کا ساتھی بنائیں گے، اس کو روز کی روٹین بنائیں گے۔ جیسے گھر کے کام ڈیلی ضروری ہے، اسی طرح اللہ کے کلام بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ تھوڑا پڑھ لے، زیادہ نہیں تو 1 پیج پڑھ لے، 1 رکوع پڑھ لے، آدھا رکوع پڑھ لے، لیکن کچھ نہ کچھ اللہ کو یاد کرے تاکہ اللہ آپ کو اپنے ذہن میں یاد رکھے۔ تو اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اجازت چاہنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی، میرا دوسرا چینل ہے دیسی شیرنی، جس میں میں کوکنگ کا کام کرتی ہوں، اس میں بھی آئیے، اس کو سبسکرائب کیجئے، میرا ساتھ دیجئے، مجھے کامیاب کرنے کی کوشش کریں، مجھے ایک قدم آگے بڑھانے کی کوشش کریں، اور میرے اللہ پہ مجھے یقین ہے، میرے رب پہ مجھے یقین ہے، انشاءاللہ یہ چینل جو راشدہ کے مشورے ہے، یہ انشاءاللہ کامیاب ہوگا، اور میں اپنے ہاتھوں سے اپنے غریب بہن بھائیوں کی، جن کو دیکھ سکتی ہوں لیکن کر کچھ نہیں سکتی، ان کے لیے بہت کچھ سوچا ہوا ہے۔ اللہ پاک مجھے کامیاب کرے، اور پھر انشاءاللہ میں اپنے اللہ کے حضور اپنے ہر جو وعدے میں نے کیے ہوئے ہیں وہ نبھاؤں گی۔ اللہ پاک مجھے اتنی مہلت دے، زندگی دے، اور اللہ پاک آپ کو بھی زندگی دے، اللہ آپ کو بھی اتنی ہمت دے کہ آپ میرا ساتھ دے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔